मियाँ बीवी का रिश्ता जी बहुत ही ज़्यादा नाज़ुक होता है। जितना ये के देखने को मज़बूत है, उतना ही ये नाज़ुक है। ज़रा-ज़रा सी बात पर जो है दिल में कोई न कोई ख़लिश पैदा हो जाती है, रिश्ते में दरार आ जाती है। तो शौहर के साथ कुछ हदूद हैं जिनको बीवी को कभी भी क्रॉस नहीं करना चाहिए। वो कौन-सी हदूद हैं, आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। अस्सलामुअलैकुम एवरीवन, तो क्या हाल है जी आप सबका। वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज की इस वीडियो में ये बहुत ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो है, आपने इसको बिल्कुल भी स्किप नहीं करना। मेरी वीडियो को सारी को लाजमी देखना है, और अगर आप पहली बार मेरे चैनल पे आए हैं तो मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। थैंक यू। अच्छा जी, तो हम वो लिमिट्स को अब डिस्कस करते हैं कि वो कौन से लिमिट्स हैं कि जिनको ख़ास और ख़ास एक बीवी को क्रॉस नहीं करना चाहिए। लिमिट्स तो दोनों के लिए ही होती हैं, हस्बैंड के लिए भी, वाइफ़ के लिए भी, और दोनों को ही उन हदूद का ख़्याल रखना चाहिए। लेकिन आज की ये स्पेशल वीडियो बीवियों के लिए है कि उनको कौन से लिमिट्स में रहना है, ताकि मियाँ बीवी का खूबसूरत सा रिश्ता खूबसूरत तरीके से, शानदार तरीके से चल सके। सबसे पहले ये कि आपने अपने शौहर की इज़्ज़त का ख़्याल रखना है, ख़ास तौर पर दूसरों के सामने। कोई भी मसला मसाइल है आप लोग अपने रूम में डिस्कस करें, लेकिन फैमिली के सामने, दूसरे लोगों के सामने कभी भी आप अपने हस्बैंड को डिसरिस्पेक्ट ना करें। अगर आप दूसरों के सामने अपने हस्बैंड की बेइज़्ज़ती करते हैं तो इस तरह से आपका रिश्ता कमज़ोर होता है, और इस तरह से आप अपने शौहर की नज़र में डीवैल्यू हो जाती हैं। इससे शौहर के दिल में ये तासुर आता है कि मेरी बीवी को मेरी इज़्ज़त का कोई भी ख़्याल नहीं है। आपको लाख अपने शौहर से शिकवा हो, शिकायत हो, लेकिन अपने रूम में ही डिस्कस करना उसको बेहतर है। दूसरा रूल जो है, दूसरी लिमिट जो है वो ये है कि अपने शौहर का मुवाज़ना कभी भी दूसरों के शौहरों के साथ ना करें कि वो ऐसा है, तुम वैसे नहीं हो। वो ये सब अच्छे काम करता है, तुम ये काम नहीं करते हो। ये जुमला जो है ना, ये मर्द की अना पे, मर्द के दिल पे बहुत जो है वो चोट लगाता है, और उसको ये बात अच्छी नहीं लगती कि मेरी बीवी मुझे दूसरे लोगों के साथ, दूसरे मर्दों के साथ कंपेयर कर रही है। तो कंपेयर आप बिल्कुल नहीं करें। आप कोई भी बात समझाना चाहती हैं, उसको बहुत पॉजिटिव तरीके से, बहुत प्यार के साथ, सुकून के साथ, जब आपके शौहर का मूड अच्छा हो तब आप समझाएं, और अकेले में समझाएं। दूसरों के सामने इस्लाह करने की कोशिश कभी भी ना करें। इससे इस्लाह के बजाय जो है काम मज़ीद ख़राब हो जाता है, मसला मज़ीद ख़राब हो जाता है। अब तीसरी लिमिट क्या है कि आपने माली मामलात में कभी भी बेइजाज़त नहीं करनी। देखिए, आप रहती हैं अपने मियाँ के साथ, आपको पता है कि आपके मियाँ की जेब कितने खर्च की उसको इजाज़त देती है। तो आप अपनी इस्तिताअत के मुताबिक, उसकी इस्तिताअत के मुताबिक ही चीज़ों की डिमांड करें। जब आप इस्तिताअत से बढ़कर चीज़ों की डिमांड करेंगे तो इससे क्या बनेगा? परेशानी बनेगी। परेशानी के अलावा कुछ भी हासिल नहीं होगा। आपकी डिमांड भी पूरी नहीं होगी, आपका शौहर भी टेंशन लेगा, और उसका नतीजा क्या निकलेगा कि घर में लड़ाई झगड़ा, फ़साद पैदा होगा, और आप दोनों के माबैन भी जो है वो कह लें कि मेंटल कन्फ्लिक्ट पैदा हो जाएगी। लड़ाई झगड़े करेंगे, सुकून बर्बाद होगा, इससे कुछ हासिल नहीं होगा। तो इसलिए अपनी चादर में रह के ही जो है वो अपनी ज़रूरियात को समझें, और उसी के मुताबिक जो है वो अपनी ख्वाहिशात का कह लें कि फिर मुतालबा करें, अब जो मुतालबात आपका शौहर अच्छे तरीके के साथ पूरा कर सके। अच्छा जी, अब हम ख़वातीन जो हैं अपने प्यार के हाथों, अपने दिल के हाथों ही मजबूर होकर अपने शौहर पर शक भी करती रहती हैं। तो ज़रूरत से ज़्यादा जो शक करना होता है ना, ये क्या करता है, मोहब्बत को ज़हर बना देता है। बाज़ औक़ात वैसी चीज़ें नहीं होती जैसी हमें नज़र आ रही होती हैं, हम बदगुमानी का शिकार हो जाते हैं, और हम बिला वजह अपने शौहर पर शक करते हैं, और उस शक को जब ज़ाहिर करते हैं, तो जब शौहर वैसा कुछ नहीं कर रहा होता तो उसको बहुत ज़्यादा शदीद गुस्सा आ जाता है, तो वो उल्टा आप पे गुस्सा करने लग जाता है। तो जब तक आपके पास उस शक का कोई बहुत सॉलिड रीज़न ना हो, तो कभी भी उस शक का इज़हार अपने शौहर के सामने ना करें। चीज़ों को आप नॉर्मली खामोशी के साथ ऑब्ज़र्व करें और देखें कि क्या वाक़ई मेरा शक दुरुस्त है या नहीं। कभी भी अपने शौहर के सामने उसका इज़हार ना करें, और अगर करना ही चाहते हैं और आपके शौहर के साथ बहुत अच्छा आपका रिलेशन है, तो प्यार के साथ, मोहब्बत के साथ, हँसते मुस्कुराते हुए अपने शक का इज़हार कर दें कि मुझे लगता है कि जैसे आप किसी से बात करते हैं, या इस किस्म का कुछ भी अगर आपको फ़ील होता है, तो लड़ाई झगड़े से जो है वो बात ख़राब होगी। अगर आप बुरे तरीके से शक करके बुरे तरीके से पूछेंगी, गुस्से से पूछेंगी, तो मसला ख़राब होगा। तो ज़रूरत से ज़्यादा शक भी ना किया करें। ये सोचा करें कि चीज़ें समटाइम्स वैसी नहीं होती जैसे कि नज़र आ रही होती हैं। रिश्तों का जी सबसे बड़ा सरमाया जो है ना, वो एतमाद है। आप दोनों फ़रीक़ैन के माबैन जो एतमाद है उसको कभी भी ना तोड़िए। शौहर के राज़ दूसरों को कभी भी ना बताएँ। जो आपकी पर्सनल बातें हैं, कोई पर्सनल लड़ाई झगड़ा है, वो भी कभी दूसरों के साथ शेयर ना करें।
مثلاً آپ دونوں میں کوئی جھگڑا ہی چل رہا ہے، تو کیا ہے کہ آپ کسی اور کے ساتھ وہ ڈسکس کر دیتی ہیں۔ اس کے بعد کیا ہے کہ آپ دونوں تو آپس میں ٹھیک ہو جائیں گے، لیکن وہ بات جو آپ نے تیسرے بندے کو بتائی تھی وہ بار بار آپ کے سامنے ہو سکتا ہے ڈسکس کرے گی، آپ کے شوہر کے سامنے کبھی آ جائے کہ تم نے تب مجھے یہ کہا تھا اپنے شوہر کے بارے میں، تو وہ بہت ہی برا امپیکٹ آپ کے شوہر پہ پڑے گا کہ یہ تو ہم دونوں کی بات ہی اس تیسرے بندے کو کیسے پڑے۔ اس سے جو ہے وہ اعتماد جو ہے وہ مجروح ہوتا ہے اور رشتہ جو ہے وہ خرابی کی طرف جاتا ہے۔ تو اس چیز سے پرہیز کریں، اپنی پرسنل چیزیں، پرسنل باتیں، پرسنل راز، شوہر کی پرسنل کچھ ایشوز وغیرہ وہ کبھی بھی دوسروں کے ساتھ ڈسکس نہیں کریں۔ ہر کوئی اعتماد کے قابل نہیں ہوتا۔ اچھا جی، شوہر کے فیصلوں کو ہمیشہ غلط کہنا، یہ کام بھی بالکل نہ کریں کہ اگر کوئی فیصلہ شوہر کرتا ہے تو آپ بولیں کہ نہیں تم تو یہ بات غلط کہہ رہے ہو۔ مشورہ دیں، آپ وہی بات کے طریقے کے ساتھ مشورہ دیں۔ اگر آپ کو اس کی بات صحیح نہیں لگ رہی، اس کا فیصلہ صحیح نہیں لگ رہا، تو طریقے کے ساتھ، پیار کے ساتھ اس کو سمجھانے کی کوشش کریں، لیکن ہر بار اس کے فیصلے کو غلط مت کہیں۔ اس بات سے بھی آپ کا جو رشتہ ہے وہ کمزور ہو جاتا ہے۔ اس سے شوہر میں اس قسم کی سوچ جنم لے گی کہ یہ شاید مجھے بیوقوف سمجھتی ہے، جو مجھے ہمیشہ ہی غلط سمجھتی ہے، اور یہ اپنے آپ کو عقل مند سمجھتی ہے کہ میں غلط فیصلے لیتا ہوں اور یہ صحیح فیصلہ لیتی ہے۔ اور سب سے اہم بات کہ شوہر کی فیملی کی توہین کرنا۔ اگر آپ کو کوئی ناپسند ہے، کسی کی کوئی بات ناپسند ہے، مطلب شوہر کی فیملی ممبرز میں سے کسی کی، تو جب آپ بار بار اس چیز کا ڈسکس کریں گے نا اپنے شوہر کے سامنے، تو اس میں کیا ہے کہ وہ چڑ جائے گا اور اس چیز کا برا اثر پڑے گا۔ تو آپ نے یہ کام بالکل نہیں کرنا کہ ایک بات کو لے کے بیٹھے رہیں، کسی ایک فرد کے بارے میں بار بار اپنے شوہر کو جو ہے وہ بتاتے رہیں، وہ ایسے کرتا ہے، وہ ایسے کرتی ہے، ساس نے ایسے کر دیا، نند نے ایسے کر دیا، جیٹھ نے ایسے کر دیا۔ تو بار بار جب یہ باتیں ہوتی ہیں نا تو وہ پھر اس کا بہت زیادہ برا اثر پڑتا ہے۔ شوہر جو ہے وہ بیچارہ تھکا ہارا کام سے آئے گا اور آپ ایسے مسئلے کھول کے بیٹھ جائیں گے تو اس سے کیا حاصل ہوگا؟ وہ پریشان ہو جائے گا، ڈپریس ہو جائے گا اور گھر میں لڑائی جھگڑا پڑے گا۔ ہاں، کوئی بہت ہی سیریس ایشو ہو گیا ہے جو حل ہو ہی نہیں سکتا، جس میں آپ کے کہہ لیں کہ عزت کو خطرہ ہے، جان کو خطرہ ہے، تب تو آپ کو ڈسکس کرنا بنتا ہے۔ لیکن ہر چھوٹی چھوٹی بات کو لے کے اپنے شوہر کے سامنے اس کی فیملی کی توہین کرنا، انسلٹ کرنا اور ان کو برا بنانے کی کوشش کرتے رہنا، یہ جو ہے اس سے آپ کی اپنی پرسنالٹی جو ہے وہ اس کی نظروں میں ڈیگریڈ ہو جاتی ہے، آپ خود ڈیگریڈ ہو جاتی ہیں، کیونکہ ساری بات ہے اس نے اپنی فیملی کے ساتھ ایک عمر گزاری ہے، اس کو اپنی فیملی سے ایک پیار کا رشتہ ہے، تو اس طرح جو ہے وہ بالکل بھی نہیں کرنا چاہیے اگر آپ اپنی عزت بچانے چاہتی ہیں۔ آپ پیار محبت کے ساتھ مسائل کو ڈسکس کر سکتی ہیں، لیکن ایک حد میں رہ کر۔ چیزوں کو بار بار ڈسکس کرنے سے جو ہے وہ معاملات خراب ہو جاتے ہیں۔ لوگوں کے بارے میں، اس کی ماں کے بارے میں اگر بار بار آپ غلط باتیں کریں گی تو وہ چڑ جائے گا اور الٹا آپ پر ہی غصہ کرے گا۔ اچھا جی، اب ایک اور نیا ٹرینڈ چل پڑا ہے کہ گھر میں لڑائی جھگڑا ہوا، شوہر کے ساتھ کوئی ناراضگی ہو گئی تو وہ جلدی سے اٹھا کر سٹیٹس لگا دیا۔ تو سوشل میڈیا پر بھی جو ہے نا اپنی زندگی کو شیئر نہ کیا کریں۔ بے شک آپ کے شوہر نے کوئی آپ کو گفٹ دیا ہے، کہیں باہر لے کے گیا ہے، گھر میں کوئی لڑائی جھگڑا ہو گیا ہے، کچھ اس قسم کے کچھ بھی ایشوز ہیں، کوئی خوشی کا، کوئی دکھ کا مومنٹ، تو سوشل میڈیا پہ آئی تھنک شیئر کرنا ضروری نہیں ہوتا۔ اس سے آپ کے رشتے کی پرائیویسی ختم ہو جاتی ہے، اور ظاہری بات ہے آپ کی جو کانٹیکٹ لسٹ ہے اس میں آپ کے رشتہ دار ہوتے ہیں، وہ بھی یہ سب چیزیں دیکھتے ہیں۔ اگر کوئی خوشی کا مومنٹ شیئر کیا ہے تو کوئی رشک سے دیکھے گا، کوئی حسد سے دیکھے گا، نظر بد کا بھی خدشہ رہے گا، اور اگر کوئی لڑائی جھگڑے کا کوئی سیڈ پوسٹ آپ شیئر کر رہی ہیں تو وہ تو جو کہہ لیں پھر آپ کے جو حسد کرنے والے وہ تو خوش ہو جائیں گے، آپ تو ان کو موقع دے رہی ہیں خوش ہونے کا۔ تو سوشل میڈیا پہ بھی جو ہے وہ اپنی ذاتی زندگی بالکل نہ شیئر کیا کریں، بالکل بھی نہ شیئر کیا کریں، اس سے آپ کے رشتے کی پرائیویسی ختم ہو جاتی ہے۔ تو یہ تھی جی کچھ چھوٹی چھوٹی سی باتیں، کچھ لمٹس جو بیوی کو کراس نہیں کرنی چاہیے، اور شوہر کو پہ بھی جو ہے وہ ان میں سے بہت سے رول جو ہیں وہ لاگو ہوتے ہیں کہ اس ہم کو اپنی بھی جو نیکسٹ ہے ویڈیو وہ میں اس قسم کے لمٹس اور کو بھی بہت کراس سے نہیں کرنا ٹاپکس چاہیے ڈسکس کریں گے۔ اگر آپ کو آج میری کوئی بھی بات اچھی لگی ہے یا کسی بات سے اختلاف ہے تو آپ لازمی پلیز مجھے کمنٹس میں بتائیے، اور مجھے مزید کن کن ٹاپکس پہ ویڈیوز بنانی چاہیے مجھے بتائیے۔ میں یوٹیوب پہ نہیں ہوں، آپ لوگوں کی اصلاح مشورہ میرے لیے بہت امپورٹنٹ ہے، بہت اہم ہے۔ تھینک یو سو مچ، اور میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے، بیل آئیکن کو دبانا مت بھولیے گا۔ تھینک یو سو مچ جی، تو ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں۔ اللہ حافظ۔